बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आप सबको दिन दूनी रात चुंगी तरक्की से नवाजे, आपकी जायज़ हजात को पूरा करे। अल्लाह तबारक तआला हम सब को ऐसा बना दे जैसे अल्लाह तबारक तआला को हम पसंद आ जाएं। अल्लाह तबारक तआला हम सब मुसलमानों को शिर्क बिदअत से भी महफूज रखे। आज 7 रमज़ान के पहले हफ्ते का दिन है, बहुत मुबारक दिन है, बहुत मुबारक घड़ियाँ हैं। रमज़ान मुबारक में अल्लाह तबारक तआला अपनी रहमत के दरवाज़े खोल देता है, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देता है और रहमतें बरकतें नज़ूल फरमाता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, खुशकिस्मत है वो लोग जिनको अल्लाह तबारक तआला ने उनकी ज़िंदगी में रमज़ान जैसा महीना अता किया। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, खुदारा अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लीजिए। किसी भी किस्म का मसला मसाइल हो, अल्लाह के आगे झुकिए, रो रो के गिड़गड़ा के अल्लाह से मांगे। मेरा अल्लाह बड़ा रहीम करीम समीन अलीम है, वो हर चीज़ पर कादिर है। उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। जब भी कोई मसला मसाइल हो तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, कामल यकीन के साथ अपनी ज़ुबानों को तर्क कर लिया करो, अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपकी खाली झोलियों को भर देगा। आज जो मैं वजीफ़ा लेके आपके लिए हाज़िर हुई हूँ, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। ये सूरत छोटी सी मुख्तसर सी सूरत है, इसकी बड़ी फजीलत है। सूरत कौसर की फजीलत आपको अगर पता चल जाए तो आप कभी भी इस सूरत को पढ़ना ना छोड़ेंगे। जो मेरे बहन भाई चाहते हैं कि उनके रिज़्क़ में कभी भी कमी ना हो, रिज़्क़ के बंद दरवाज़े खुल जाएं, खुशहालियाँ उनके दरवाज़े पर दस्तक दे, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा, और जिस चीज़ की भी तलब करोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको नवाजेगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये एक एक पल एक एक घड़ी बड़ी इम्पोर्टेंट है, इसको ज़ाया मत कीजिए। खुदारा अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, जो भी चाहिए मांग लीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए। जो भी दुआ मांगो, जो भी अमल करो, जो भी वजीफ़ा करो, पूरे यकीन के साथ करो, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखते हुए करो कि वो सारा सब कुल कायनात का मालिक है, वो सबको अता करने वाला है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपकी झोलियों को अल्लाह ताला खाली झोलियों को भर देगा, दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजेगा। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा परेशान हैं किसी भी मसले मसाइल को लेकर, उनका मसला हल नहीं हो रहा, मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वो भी इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी, हर वो चीज़ आपको मिलेगी जिसके बारे में आप सोचोगे, जो मांगोगे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अपने अमल वजीफ़े की तरफ। ये किस तरह करना है, कितनी तादाद में करना है। एक तो सूरत कौसर आपने पढ़नी है, कितनी तादाद में पढ़नी है और किस टाइम पढ़नी है, और दूसरे अल्लाह तबारक तआला के मुबारक इस्म है, ये भी पढ़ने हैं, कितनी तादाद में पढ़ने हैं और किस वक्त पढ़ने हैं। ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप इस अमल वजीफ़े को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं तो यकीन माने आपके रिज़्क़ में अल्लाह तबारक तआला इजाफ़ा फरमाएगा, रिज़्क़ भी ऐसा अता करेगा जो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। कभी भी आपको किसी दूसरे के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। दुआ किया करे कि अल्लाह तबारक तआला अपना ही मोहताज रखे, किसी का मोहताज ना करे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को आप किसी भी टाइम कर सकते हैं, किसी भी नमाज के साथ कर सकते हैं। ये रमज़ानुल मुबारक की एक एक घड़ी बड़ी इम्पोर्टेंट है, हर घड़ी कबूलियत की है। रहमतों का महीना है, बरकतों का महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक तआला से जो भी बंदा जो मांगता है, मेरा अल्लाह तबारक तआला उसको अता कर देता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने 5 वक़्त की नमाज अदा करनी है और हर नमाज के बाद आपने एक तस्बीह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह की करनी है। वैसे तो ये एक एक पल एक एक घड़ी बहुत ही कबूलियत की है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, सूरत कौसर कितनी तादाद में और किस टाइम पढ़नी है, इसका अच्छे से आप जान लीजिए। आपने सूरत कौसर को अफ्तारी के थोड़ी देर पहले आपने पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला फरमाता है
کہ جو بندہ افطاری کے وقت بھوکا پیاسا گناہوں سے پاک ہو کر اللہ تبارک تعالیٰ سے التجا کرتا ہے، اپنی زبانوں کو تر کرتا ہے، اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھاتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی ہر دعا کو قبول و منظور فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ مانگ میرے بندے، تجھے کیا چاہیے میں تجھے عطا کروں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، افطاری سے کچھ ٹائم پہلے آپ اس عمل وظیفے کو پورے رمضان بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ پورے رمضان کرتے ہیں تو مالا مال ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، افطاری سے کچھ ٹائم پہلے آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، آپ نے یاد رکھیے کہ درود پاک آپ نے نماز والا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے، یہ بہت ہی پیاری صورت ہے، اس کی بہت زیادہ فضیلات ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، آپ نے اس کو دل میں رکھ کر اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے سورۃ کوثر کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے 11 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ سورۃ کوثر کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اللہ تبارک تعالیٰ کی مبارک اسم یا اللہ یا وہاب یا رزاق کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورۃ کوثر کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورۃ کوثر کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ یا اللہ یا وہاب یا رزاق کو پڑھنا ہے، اور تیسری مرتبہ اور آخری مرتبہ پھر آپ نے 11 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ یا اللہ یا وہاب یا رزاق کو پڑھنا ہے۔ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے لاسٹ پہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ رو رو کے بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ دعا کریں۔ آپ نے دعا مانگتے وقت ان آیات کو لازمی شامل کرنا ہے۔ آپ نے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو 1 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین کو پڑھنا ہے۔ یہ جو بندہ دعا پڑھتا ہے، فرشتے ندا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے کہ اے اللہ، جو یہ بندہ جو مانگ رہا ہے اس کو عطا کیا جائے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ جو آیات میں نے بتائی ہے، ان آیات کو لازمی آپ نے پڑھ کر پھر اللہ تبارک تعالیٰ سے جو بھی مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیجئے انشاءاللہ۔ افطاری کے بعد فوراً ہی آپ کو خوشخبری مل جائے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دے گا کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا۔ رزق تو ایسے ملے گا جیسے موسلادھار بارش ہوتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، رزق اللہ تبارک تعالیٰ اتنا عطا کرے گا جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ اس عمل وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ خود بھی کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی اور کا بھی بھلا ہو اور وہ بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھ سکے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ میری مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔